अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं जी सब फ्रेंड। आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे। मैं हूं आपकी दोस्त सजवा खान। सो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था कि कोई भी अपनी वीडियो भेज सकता है मुझे, कोई भी अपनी स्टोरी मुझे भेज सकता है जो उसकी लाइफ में जो भी गुजरी है बातें, वो मेरे साथ शेयर कर सकता है। और मैं उनकी जो बातें हैं वो मैं हाईलाइट करूँगी। और साथ ही साथ मैंने आपसे ये भी वादा किया था कि मैं उनका नेम जो है वो मेंशन नहीं करूँगी। तो मैं ऐसा ही कुछ करने वाली हूँ। आज मेरी एक बहन है जिसने मुझे इंस्टाग्राम पे अपनी स्टोरी भेजी है, तो मैं उसका जो नाम है वो बिल्कुल भी मेंशन नहीं करने वाली। और लेकिन उसकी जो दुख हैं, जो उनकी टेंशनें हैं, वो ज़रूर मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। सो फ्रेंड, मेरी जो दोस्त है वो बहुत छोटी थी। मीन्स कि वो 9th में पढ़ती थी, 9th या 10 की स्टूडेंट थी। तो उसकी शादी हो गई। शादी कैसे हुई? जो उसकी भाभी है, भाभी के भाई के साथ उसकी शादी हुई। तो भाभी का जो भाई है वो काफ़ी एज का था। तो जब उसे पता चला कि मेरी शादी उससे होने लगी, तो वो बच्ची कहने लगी कि मैंने काफ़ी शोर डाला कि मैंने इससे शादी नहीं करनी। तो फिर भाभी ने मेरे भाई को कन्विंस कर लिया आहिस्ता आहिस्ता। तो मेरे भाई ने कहा कि आपकी शादी उधर ही होनी है बेटा, आपने जो भी करना है कर लो, शादी आपकी उधर ही होनी है, ठीक है ना। तो उस लड़की ने बोला कि मैंने मान तो लिया, लेकिन मैंने साथ ही साथ एक शर्त रख दी कि आपने मेरी एजुकेशन है वो कंप्लीट मैंने करनी है हर हाल में। तो ऐसे ही वो जो लड़का था उस तक बात पहुंची, तो उसने बोला चलें ठीक है, आप ऐसे करें, शादी कर दें और इसकी जो एजुकेशन है वो मैं कंप्लीट करवा दूंगा। तो ठीक है। अच्छा, उसकी शादी हो गई, ठीक हो गया। वो ऐसे था कि वो चौधरी टाइप इंसान था। वो उनकी काफ़ी ज़मीनें वगैरह, वो अपने गांव में रहता था। तो वो इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं था और एज का भी ज़्यादा था, ऐसा ही कुछ उसने मुझे बोला है। जब उसकी शादी हुई तो माशाल्लाह से 2 बच्चे हुए, साथ ही साथ उसने अपनी तालीम को भी कंप्लीट कर लिया और 2 बच्चे भी हो गए उसके। जब 2 बच्चे हो गए तो अच्छी ज़िंदगी उनकी गुजर रही थी, लेकिन उसका जो मियाँ था अकड़ू सा था। उसकी अजीब सी नेचर थी कि वो उसे हर वक्त ये फ़ील होता था कि ये पढ़ी लिखी है और मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। और ये बस हर वक्त अपनी जो पढ़ाई है उसकी अकड़ दिखाती रहती है मुझे। सम टाइम वो मार भी देता था उसको, लेकिन वो बर्दाश्त करती रहती थी। वो इतना महसूस नहीं करती थी, क्योंकि बस उसके भाई ने बोला था कि बेटा आपने बर्दाश्त करना है और यहाँ ही रहना है, यहाँ ही मरना है। जैसे कि आपको पता है कि जब लड़की की शादी होती है तो घर वाले उसको यही कहते हैं कि आपने इधर ही मरना है, इधर ही जीना है, ऐसे करना है। तो उस बच्ची के साथ भी सेम ऐसे ही कुछ हुआ। और कुछ 2 बच्चे हो गए माशाल्लाह से। तो कुछ अरसा गुज़रा तो उसको ऐसे फ़ील हुआ कि उसके घर में जो काम करने वाली मुलाज़म है वो उसके कमरे को साफ़ करने की कोशिश करती रहती थी, उस लड़के के कमरे को। तो उसकी बीवी बोलती है कि आप ये कमरा ना साफ़ किया करें, ये मेरे मियाँ का कमरा है, हमारा खुद का कमरा है, हम खुद साफ़ कर लिया करेंगे, तो आप यहाँ ना आया करो। तो वो लड़की कहने लगी नहीं, मुझे तो साहब ने बोला है तो मैं तो ये करूँगी। अच्छा जी, मुलाज़म ने आगे से बोला नहीं जी, मुझे तो साहब ने बोला है तो मैंने तो उनका रूम भी साफ़ करना है, उसके कपड़े वगैरह भी प्रेस करने हैं, उसके कपड़े भी मैंने खुद धोने हैं। तो अच्छा, उसने कहा चलो, उसने फिर भी, वो कह रही कि मैंने इग्नोर किया, कोई बात नहीं है, चलें, मुलाज़म है घर की। लेकिन थोड़ा सा शक फ़ील हुआ, लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरा मियाँ है। तो मियाँ बीवी में तो अगर एतबार का रिश्ता ना हो तो ज़िंदगी नहीं चलती, तो ये तो करना पड़ता है, सबसे पहले जो बीवी है उसको ये तो करना पड़ता है। तो अच्छा, ऐसे ही चलता रहा। लेकिन वो कह रही कि मुझे थोड़ा थोड़ा फ़ील होता था, पता नहीं क्यों। तो एक दिन ऐसे हुआ कि अचानक से पता चला कि वो शादी करके उसको घर में ले आया। ठीक है। जब शादी की तो कहती है कि मुझे इतना गुस्सा आया, मुझे इतना गुस्सा आया कि एक अनपढ़ जाहिल लड़की को मेरे सर के ऊपर सवार कर दिया। इसको तरजीह दी मुझसे ज़्यादा, कि मैं इससे कमतर हूँ, मुझ में किस चीज़ की कमी है। मैं खूबसूरत भी हूँ, मैं पढ़ी लिखी भी हूँ, शऊर भी रखती हूँ। एक घर की मुलाजमा को मेरे सर के ऊपर रख दिया। तो जब उसने, वो कहती मैंने शोर डाला तो मुझे मारना शुरू कर दिया और मुझे कहा कि दफ़ा हो जाओ यहाँ से, अपने बच्चों को लेके यहाँ से दफ़ा हो जाओ, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, तुम पता नहीं अपने आप को क्या समझती हो, ये है वो है। तो मैंने क्या किया, मैं घर तो मैंने छोड़ा, लेकिन मैंने गाँव को नहीं छोड़ा।
میں نے کہا کہ میں نے ادھر ہی رہنا ہے۔ ایک ملازم جو وہ اچھی تھی اور تھی نا، بزرگ تھی، میں ان کے گھر چلی گئی، اس کو ساتھ لے کے میں نے کہا میں آپ کے گھر جا سکتی ہوں؟ اس نے کہا بیٹا کوئی بات نہیں، آپ آ جائیں ہمارے گھر۔ تو میں وہاں پہ تقریباً 10 دن رہی تو وہ بیچاری روز ہی مجھے دیکھتی تھی اور کہتی تھی بیٹا تم اپنے بھائی کو فون کر دو، تم یہاں سے چلی جاؤ، کیونکہ یہ ہمارا جو گھر ہے وہ تمہارے قابل نہیں ہے، تم ماشاءاللہ سے اچھے گھرانے کی ہو۔ تو میں نے کہا نہیں خالہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب مسلمان ایک جیسے ہوتے ہیں، میری ایسی سوچ نہیں ہے کہ میں کسی کو کمتر نہیں سمجھتی۔ اس وقت تو میں خود اتنی کمتر ہو گئی ہوں کہ ایک ملازم جو ہے میرے سر کے اوپر آ کے بیٹھ گئی ہے، تو اب وہ آئیں گے، اور مجھے یہ تھا کہ وہ آئیں گے مجھے لینے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کے 2 بچے ہیں میرے پاس، میں اس کی بیوی ہوں اور مجھے گھر سے نکال دیا، وہ آئیں گے۔ مجھے ایک امید تھی کہ وہ مجھے لینے ضرور آئیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا، وہ نہیں آئے مجھے لینے۔ جب مجھے وہ نہیں لینے آئے تو ایک دن میری ملازمہ نے پھر میرے بھائی کو فون کیا کہ آپ اپنی بہن کو آ کے لے جائیں، یہ ایسے اتنے دنوں سے ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، تو یہ صحیح نہیں لگتا کہ یہ آپ کے گھر اچھی لگتی ہے، ہمارے گھر اچھی نہیں لگتی۔ تو پھر میرے بھائی آئے اور مجھے آ کے لے گئے، اور تقریباً کافی عرصے سے میں ادھر رہ رہی ہوں، کہہ سکتے ہیں کہ سال 2 ہو گیا ادھر رہ رہی ہوں، لیکن میں ہر وقت ٹینشن میں رہتی ہوں۔ سم ٹائم بھائی جو ہے وہ بھابھی کو بھی سنا دیتے ہیں، اور میں کہتی ہوں اس کا کیا قصور ہے، تو بھابھی کو کچھ نہ بولا کریں آپ۔ تو بس ٹینشنیں لے کے اپنی زندگی کو میں نے عذاب بنا دیا ہے۔ تو بس میں نے ایک دن انسٹاگرام پہ آپ کو دیکھا ہے تو آپ کی باتیں سنی، مجھے اس نے بولا تو مجھے اچھا لگا، میں نے کہا چلے میں آپ ہی سے تھوڑی سی بات کرتی ہوں، اپنے دل کی بات شیئر کرتی ہوں۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی، اور میں نے کہا تھینک یو سو مچ، آپ نے میرے ساتھ اپنی زندگی کی جو سٹوری ہے وہ شیئر کی ہے۔ تو یہ میرے کہنے کا یہی مقصد ہے، یہ سٹوری سنانے کا یہی مقصد ہے کہ پلیز کائنڈلی اپنی جو بچیاں ہیں ان کو ایک دفعہ غور سے ضرور دیکھ لیا کریں۔ اس کی جب شادی کرتے ہیں نا تو ایک دفعہ غور سے اس کو دیکھ لیا کریں کہ وہ کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک دم سے ہی یہ فیصلہ نہیں کر دینا چاہیے کہ زندگی بھر کا فیصلہ ہوتا ہے، کیونکہ زندگی انہوں نے گزارنی ہوتی ہے، آپ نے نہیں گزارنی ہوتی۔ لیکن پیرنٹس نہیں سمجھتے، پیرنٹس سے خود غلطی ہو جائے تو وہ غلطی نہیں ہوتی۔ اگر بچہ کوئی خود سے پسند کر لے، وہ تھوڑی سی بھی غلطی ہو جائے تو بول دیتے ہیں یہ آپ نے خود ہی کیا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ اور میرے تو کہنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ بچی کی شادی ارینج ہو یا لو میرج ہو یا ارینج، بھگتنا لڑکی کو ہی پڑتا ہے۔ تو یہ میں ساری باتیں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور وہ کہہ رہی ہے کہ بس آپ نے میرا جو نیم ہے وہ مینشن نہیں کرنا ہے۔ تو میں نے کہا آپ کا دل کرتا ہے کہ بات شیئر ہو، ہائی لائٹ ہو؟ اس نے کہا ہاں، اس لیے ہو کہ لوگوں کو جو اور لوگ ایسے فیصلے کر رہے ہیں وہ نہ کریں۔ ہو سکتا ہے میری ایک سٹوری سن کے اور لوگوں کے مائنڈ جو ہے وہ صحیح ہو جائیں، اور وہ ایسی حرکتیں نہ لوگ کریں، اپنی بچیوں کو ایسی جگہ نہ شادیاں کریں جو ان کے ساتھ صحیح طرح نہیں چل سکتے۔ تو کہتی ہے میں اب اتنی بہادر ہو گئی ہوں کہ میں بات کر سکتی ہوں، اور میں خود سے جی سکتی ہوں کہ مجھ میں فرق آ رہا ہے پہلے سے زیادہ، جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے تو میں بہتر ہو رہی ہوں نا۔ تو مجھے خوشی ہوئی، میں نے کہا ماشاءاللہ سے کوئی ایسی بات نہیں ہے بیٹا، آپ ٹینشن نہ لیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وقت جو ہے وہ سب سے بڑا معلم ہے، تو اس کو ایک دن پتہ چل جائے گا۔ وہ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ اپنی میں نے اس سے ڈیورس نہیں لی، اور نہ میں نے اس سے ڈیورس لینی ہے، کیونکہ میں شادی نہیں کروں گی، میں کبھی بھی شادی نہیں کروں گی، میں کسی بھی مرد کے اوپر بھروسہ نہیں کر سکتی، میں کبھی بھی شادی نہیں کروں گی۔ تو میں ڈیورس تو اس لیے لوں کہ میں نے شادی کرنی ہو۔ تو میں تو اس وقت اسے کوئی مشورہ نہیں دے سکی، بس میں نے اس کی جو باتیں سنی تو باتیں سن کے میں تو سنی ہو گئی، اور جب اس نے مجھے اپنی سٹوری سنائی تو میں سمجھ نہیں رہی تھی، اور میرے پاس الفاظ ہی نہیں تھے کہ میں اب اس کو کیا بولوں۔ ٹھیک ہے، میں اتنا ضرور کہوں گی کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، ٹھیک ہے نا؟ ہو سکتا ہے وہ آپ کے لائق ہی نہ ہو، تو ابھی مجھے یقین ہے وہ مجھے سن رہی ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو میں یہی کہوں گی بیٹا ہو سکتا ہے وہ آپ کے لائق ہی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جو فیصلہ کیا ہے بالکل ٹھیک کیا ہے، کیونکہ اس کے فیصلے غلط نہیں ہوتے۔ تو آپ انشاءاللہ سب کچھ برداشت کر لو گے ایک دن۔ تو وہ اسی قابل تھا، وہ اتنا ہی گھٹیا تھا، وہ جو ملازم ہے اس کو ہی ڈیزرو کرتا تھا اور وہ اس کو کرتی تھی، تو وہ تو آپ کو سوٹ ہی نہیں کرتا تھا، پہلے دن سے ہی نہیں کرتا تھا، ٹھیک ہے نا؟
तो ये तो आपकी भाभी और आपके भाई ने उसको ज़बरदस्ती आपके सर के ऊपर मुलव्वस कर दिया कि ये आपने इससे शादी करनी है। शुरू से तो ऐसा नहीं था ना। तो इंशाल्लाह वो कहती है नहीं, मैं अपने बच्चों को लेके चलूँगी, इंशाल्लाह मैं अपने बच्चों के लिए सब कुछ करूँगी, मेरे बच्चे ही मेरे लिए सब कुछ हैं। और वो कहती है मुझे इतना अफसोस है कि वो बच्चे मुझसे मांगता भी नहीं है, कहता है बस तुम ही रखो इनको, तुम ही बड़ा करो, मैं बस ठीक हूँ इसके साथ शादी की है जिसके साथ। अच्छा जनाब, मर्द समझते हैं कि औरत बहुत कमज़ोर है। औरत भाई कभी भी कमज़ोर नहीं हुई। औरत जो है वो एक माँ भी है, वो बहन भी है, एक बेटी भी है। वो बहुत कुछ कर सकती है। अगर वो अपने माइंड में ये तय कर ले कि मैंने करके दिखाना है, तो वो बहुत कुछ कर सकती है। वो मर्द के सहारे के बगैर भी ज़िंदगी गुजार सकती है। तो जो अच्छी औरत होती है उसकी कोशिश होती है कि एक भाई हो, जो महरम हो उसके साथ मैं रहूं, या मेरा शौहर हो महरम हो उसके साथ रहूं। तो जो अच्छी औरत है उसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है माशरे को फेस करने के लिए, क्योंकि बहुत कुछ उसको फेस करना पड़ता है अगर अकेली चले। लेकिन वो चल सकती है, ऐसा नहीं है। अगर वो नेक है तो चल सकती है। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम आपके लिए इससे भी अच्छी वीडियो लेके आएंगे। और अपनी जो स्टोरी है वो आप मेरे साथ शेयर किया करें। तो नेक्स्ट टाइम इससे भी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच, बाय बाय।